पूरा यकीन है इंशाअल्लाह अदालतें जाग चुकी है, पहले कौम जागी है, अब हमारी अदलिया जाग चुकी है और इंशाअल्लाह इस केस से भी खान साहब बाइज़्ज़त और बुशरा बीबी और खान साहब बाइज़्ज़त बरी होंगे और इंशाअल्लाह ताला हम हर तरह से सुरख होंगे। हमें पूरा यकीन है क्योंकि हमारा दुश्मन बुज़दिल भी है, बेगैरत भी है, नाकाम हो चुका है, ज़लील हो चुका है, रुसवा हो चुका है, पूरी कौम की उस पर लानत है और खान साहब मासूम है, खान साहब बेगुनाह है और खान साहब पाकिस्तान है, खान साहब इस मुल्क के मजबूत वज़ीर आज़म है। 25 करोड़ अवाम इमरान खान के साथ खड़ी है। अब जितना भागता जाए हमारा दुश्मन भाग ले, अब उसका ठिकाना जहन्नम है और उसकी मौत वो शैतान की तरह मौत है, जैसे शैतान को मौत आएगी ना, अब इससे उसको ये मौत है। खान साहब बहादुरों की तरह बैठा मुल्क के लिए और डट के बैठा है। वो नवाज शरीफ की तरह गीदड़ की तरह वो भागा नहीं है। आज देखिए मेरे मुल्क को इन्होंने तबाह करके रख दिया। तो हर तरह बेरोज़गारी, महंगाई, लाकानूनियत, नाइंसाफ़ी, कत्ल गारत, एक डमी, एक फ्रॉडी, चोरों डाकुओं पे मुश्तमिल हुकूमत को इसलिए बनाया गया कि इन्हें खुदा न खासा मेरे मुल्क को तोड़ने के लिए है। वही जरदारी भुट्टो का दामाद है जिन्होंने 71 में क्या कुछ नहीं किया मेरे मुल्क के साथ। आज जरदारी और नवाज शरीफ ने साजिश करके ये हुकूमत लिए जो शिकस्त होती और इतनी बुरी शिकस्त हुई। ये मुर्दा घोड़े, ऐवान सदर में एक मुर्दा घोड़ा बैठा है, वो आसिफ जरदारी है उसका नाम, और दूसरा एक मुर्दा घोड़ा शहबाज शरीफ है। अब पीपल्स पार्टी एक MQM का किरदार अदा करी, जैसे माजी में MQM ब्लैकमेल करती थी और फ़ायदे लेती। इस टाइम एक जो है ना MQM वो पीपल्स पार्टी है। आज बजट में भी एक दूसरे के खिलाफ हैं बैठे हुए, एक मुनाफिकों का टोला है और आपको पता है मुनाफिक जहन्नम में आखिरी हिस्से में होगा। ये मुनाफिक हैं, ये निज़ाम नहीं चल सकता। सिर्फ इस मुल्क को इमरान खान ये आगे बचा ही सकता है, चला ही सकता है, जिसको 25 करोड़ आवाम की हिमायत हासिल है और इंशाल्लाह मेरा ईमान है कि हम हर तरह से सुरखरू होंगे और हम इस वक्त हर बेगैरती का, हर गुंडागर्दी का, हर हुकूमती रियासती जो दहशतगर्द हम कहीं दहशतगर्दों का टोला हम उनका मुकाबला करें। अच्छा, खबर मनेका ने केस में बड़ा गलीज़ इल्ज़ामात लगाए हैं कि जो इमरान खान है वो बुशरा बीबी को मेरी गैर मौजूदगी में उनके मिलते थे, उनके जो मुलाजिम है उन्होंने कंबल में देखा, कमरे में देखा। इस तरह की गलीज़ इल्ज़ामात ये आपके लीडर के ऊपर लगाए गए। आप क्या समझते हैं खबर मनेका की गैरत जब वो पिछली गवर्नमेंट में थे तो क्यों नहीं जागी, अब कैसे जागी है? देखो जी, मैं कहता हूँ कि उसकी गैरत नहीं है, वो तो इंतहाई बेगैरत शख्स है। उसको पीछे एक डंडा है और इस्टेब्लिशमेंट का डंडा है और डंडा उसके पीछे घुसा हुआ है। वो बेचारा भाग रहा है, चिल्ला रहा है, वो वापस जाता है, फिर उसको डंडा मिलता है तो पूरी कौम को नहीं पता कि उसको पीछे डंडा किसका है। और बारह वो डंडे वाले भी शिकस्त खा चुके हैं। उनमें अगर कोई शर्म और हया होता तो कम अज़ कम मेरे मुल्क के बारे में देख लेते। तकब्बुर में है पाकिस्तान, अब डंडे के ज़ोर पे नहीं चल सकता। पाकिस्तान जाग गया है और इमरान खान ने पाकिस्तानी कौम को मुत्तहिद किया है और इंशाअल्लाह ताला मेरा पूरा यकीन ईमान है कि पाकिस्तान क़यामत तक कायम रहेगा और इमरान खान इस मुल्क का मजबूत वज़ीर आज़म है और चंद दिनों में इंशाअल्लाह खान साहब बाहर होंगे। ये कुछ भी नहीं है, यकीन मानो। ये मैं कहता हूँ अगर इनमें गैरत होती तो ये यहाँ के ऐसी बातें करते, या इनमें कोई कुछ भी नहीं। बदकिस्मती है कि हमारे दुश्मन में छोटी सी भी गैरत नहीं है। और बारह ये हमारा जो दुश्मन है इमरान खान का दुश्मन नहीं है, वो पाकिस्तान का दुश्मन है, वो शिकस्त खा चुका है। आपको तो पता है ना कि इस केस के पीछे कौन है और पूरी पाकिस्तानी कौम को पता है। खैबर मनीके की कोई हैसियत नहीं है। वो तो एक समझ लो कि एक डमी टाइप शख्स है और उसको एक आगे किया हुआ है और गन पॉइंट पे आगे किया हुआ है कि आप जाएं और ये सारी मन घड़त कहानियाँ। और जितने भी केस बनाए खान साहब पे सारे उनकी कोई बुनियाद नहीं है, कोई बेस नहीं, एक फ्रॉड पे झूठ पे मबनी है, उनकी कोई हैसियत नहीं। आप देखें पिछले जो केसेस हैं और मेन जो सैफर केस था उसका क्या अंजाम हुआ पूरी दुनिया ने देखा। तो ये भी कोई इसकी हैसियत नहीं है, सिर्फ वो बहाने बना रहे हैं भागने से कि हम कितनी देर हो सकती है कि खान साहब मजीद जेल में बैठे हमें। अच्छा सर, ये बता दें बिलावल भुट्टो और शहबाज शरीफ के अंदर जो नाराज़गी है क्या वजह है कि ओहदों की तकसीम है क्या या बजट का मामला है, किस चीज़ का है, क्या समझते हैं? देखो जी, वो तो माल मांगते हैं ना पीपल्स पार्टी वाले, जैसे MQM वाले ब्रीफ केस मानते थे। आपको पता है जरदारी एक गैंग है, वो माली दहशतगर्द है, उसने अरबों डॉलर लूटे हैं, बाहर ले गए। अब दोनों डाकू इकट्ठे हैं, वो भीख भत्ता मांगते हैं कि जी हमें भत्ता दो, ये जो पैसा है हमें दो और हम उसको लूट मार करें। और उनको क्या है, हमें हमारा करप्ट ऑफिसर लगाओ, ये लगाओ, वो लगाओ। ये माफी देखो, ये जो है ना, ये चू चू का मुरब्बा है। ये चंद माफियाज पे ये हुकूमत बनाई गई है और ये माफिया नहीं चल सकेंगे। इनको पता है कि 25 करोड़ आवाम की दिन रात इनके ऊपर लानत है। कोई इनकी मनसूबाबंदी नहीं है, कोई प्लानिंग नहीं है, कोई मुल्क में बेहतरी नहीं है। ये जजों को जरगमाल बना रहे हैं, लोगों को उठा रहे हैं। हमारी एजेंसी, हमारे इदारों का यही काम रहा है कि हमारी माओ बहनों को नंगा करो, अपने मुल्क के खिलाफ चलो। और किसके लिए नंगा किया? इन दो हरामियों के लिए नंगा किया गया, एक नवाज शरीफ और एक जरदारी के लिए। और देखो इनके पीछे पूरी कौम की लानत बरस रही है। ये रुसवा चुके हैं, ये दोनों पार्टियों का नामो निशान भी मिट चुका है। अब
اب صرف اسٹیبلشمنٹ نے ان کو بٹھایا ہوا ہے کہ لعنت تمہارے کھاتے میں آئے اور باقی جو ہے نا وہ ہم کریں گے، باقی سسٹم وہ چلا رہے ہیں۔ اس وقت آپ کو پتہ ہے اس ملک میں کوئی حکومت نامی چیز نہیں ہے، نہ قانون ہے نہ آئین ہے، ایک ڈنڈا ہے، 12 ڈنڈا شکست کھا چکا ہے۔ جیسے فرعون کا انجام ہوا تھا، اس ٹائم جو پاکستان کے دشمن ہیں ان کا انجام ہی وہ فرعون سے بھی برا ہو چکا ہے، اور باقی ڈیٹ ہیں ان میں دیکھو نا، ایک ککڑی مجھے مردہ مرغی پڑی ہوتی ہے نا، وہ ایسے وزیر اعظم جو جیلی وزیر اعظم ہے پالشیا جو ہے نا وہ آ کے بیٹھتا ہے صدر کو جو جیلی صدر ہے فارم 47 والے کو 2 لوگ پکڑ کے آتے ہیں جیسے مردہ گھوڑا لے کے آتے ہیں، تو ان کے پلے کچھ بھی نہیں بچا۔ 12 ہم اس پہ مطمئن ہیں انشاءاللہ پاکستان قیامت تک قائم رہے گا، خان صاحب کی سرپرستی میں آگے جائیں گے۔ یہ جو کچھ کر چکے ہیں رسوا ہو چکے ہیں، عدلیہ کو ہم سلام پیش کرتے ہیں کہ جو قانون اور انصاف اور آئین کے ساتھ عدلیہ کھڑی ہے، ان ججز کو سلام ہے، ان کے ساتھ پوری قوم کھڑی ہے۔ دستی صاحب یہ بتائیے گا کہ آصف زرداری نے عید پہ ایک بڑی سٹیٹمنٹ دی، انہوں نے کہا کہ اب سندھ میں کوئی ڈاکو نہیں رہے گا، سب ڈاکوؤں کا خاتمہ کیا جائے گا۔ صحیح کہا ہے نا، اس نے کہا میں ایک بڑا ڈاکو موجود ہوں اور باقی کوئی ڈاکو نہیں رہے گا۔ یہ خود بڑا ڈاکو، یار سندھ پولیس تو ان کی سرپرستی ڈاکو انہوں نے لگا ہے، آئی جی سندھ کا ڈاکو ہے۔ اب وزیر اعلیٰ وہ مراد علی شاہ کو دیکھیں، انہوں نے کہا جی ایک شرط وہ بھی پوری ہو گئی ہے کہ ہم امریکہ سے کرکٹ ٹیم جو ہے ہماری شکست کھائی اور IMF کی شرط بھی پوری کی۔ لعنت ہے ان کے منہ پر، اتنی بڑی بے شرم وہ سٹیٹمنٹ دیتے ہیں۔ دیکھو جب بد دیانت کرپٹ اور بد کردار لوگ ہیں گی ان کی نحوست ہوگی۔ اب محسن نقوی جیسا شخص PCB کا چیئرمین ہے، ظلم نہیں ہے، زیادتی نہیں ہے، جہاں جاتے ہیں کسی کے مقدر میں لعنت لکھی چکی ہے، مگر یہ ڈیٹ ہے، ہر طرح سے ان کو ذلت اور رسوائی کا سامنا ہے، جتنا جس جگہ پہ جا رہے ہیں ان کے اوپر لعنت برس رہی ہے۔ اب بدقسمتی ہے اب بلاول کو مریم کو، یار اس ملک پہ عذاب خوف خدا کہ قوم نے ان کو قبول ہی نہیں کیا۔ اب یہ کھدڑے یہ ہجڑے یہ خسرا گروپ اب ہمارے اوپر آئے اور یہ آ کے اقتدار سنبھالیں، 12 قوم ان کو مسترد کر چکی ہے۔ اب اس ملک میں کوئی ایسی ان 2 نمبر جو خسرے ہیں ان کی کوئی یہاں گنجائش نہیں ہے۔ اور آپ نے خسرو کے اوپر ایک سٹیٹمنٹ دی تھی لاسٹ ٹائم، بڑی وائرل ہوئی تھی، آپ اس پہ قائم ہیں؟ نہیں میں تو قائم ہوں۔ دیکھو جی میں کہتا ہوں خسرے تو بیچارے فقیر لوگ ہیں ہجڑے، ان کی روزی روٹی پہ بھی جو ہے نا انہوں نے لات ماری ہے، بیچارے ان کے کوئی نزدیک آگے پیچھے پھرتا تھا وہ بھی گیم ختم ہو گیا۔ اب لوگ ڈرتے ہیں کہ بھئی یہ ہمارے لیے یہ کیا ہوگا، یہ پوزیشن جو بنی ہوئی ہے۔ اللہ تعالیٰ خوش رکھے۔ اچھا سر ایک سوال لیجیے گا پلیز۔ آج کل شہزاد اکبر نے ایک ولاگ کیا اور انہوں نے کہا ہے کہ عمران خان سے جو ہے DGISI کے ساتھ ہماری بات ہو رہی ہے۔ انہوں نے علی امین گنڈاپور کا نام دیا، انہوں نے کہا علی امین گنڈاپور اس بات کی تردید بھی کرے تو وہ نہیں کر سکتے کہ DGISI نے کہا ہے کہ عمران خان گرمیوں میں رہا ہو جائیں گے، لیکن ہمارے ایک وہ جو سوال یہ انہوں نے اٹھایا کہ عمران خان معافی مانگے اور ہماری عزت اسی میں بچ سکتی ہے کہ اگر وہ معافی مانگ جائے تو ہم جو ہے وہ رہا کر دیں۔ ظاہر شاہ جی میں اس کی نفی کروں گا، یہ سب غلط اور جھوٹ ہے۔ خان صاحب کے ساتھ الحمدللہ 25 کروڑ عوام کھڑی ہے۔ خان صاحب ہمارا کسی سے ساتھ نہ کوئی مذاکرات ہے نہ کام ہے۔ دوسری بات ہے فوج کا کیا کام ہے اس میں مذاکرات کر، یا DGISI کون ہو سکتا ہے کہ وہ ہمارے سے بات کرے، یا کیا ہم عوامی لوگ ہیں، نہ ہمارا کسی سے بات ہے، یہ صرف ایک محض پراپاگنڈا ہے۔ کچھ لوگ ہیں 12 ان کو میں کہتا ہوں کہ ایسے بیان دینے تو شرم آنی چاہیے۔ میرا پورا یقین و ایمان ہے کہ عمران خان پاکستان کے لیے جیل میں بیٹھا اور عمران خان کے ساتھ قوم کھڑی ہے۔ ہمارے جو مذاکرات ہیں وہ پاکستان عوام کے ساتھ اور ان پولیٹیکل جماعتوں کے ساتھ ہیں، مسلم لیگ نون، پیپلز پارٹی اور MQF سے ہٹ کر یہ تینوں جماعتیں چوروں کی۔ اس کے علاوہ خان صاحب نے کہا تمام سیاسی جماعتوں کے ساتھ آپ بات چیت کریں۔ سیاسی جماعتوں کے ساتھ دیکھیں محمود چکزی صاحب ہیں، اختر مینگل صاحب ہیں، مولانا فضل الرحمان صاحب ہیں، باقی بھی جو جماعتیں ہیں ان سے بات چیت ہماری چل رہی ہے۔ کسی صحیح معنی سے ہمیں سختی سے تردید کرتے ہیں، نہ ہی ہم یہ سوچ سکتے ہیں۔ ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے ادارے اپنا کام کریں اور اب ملک کے لیے کام کریں، سرحدوں کا کام کریں، وہاں یہ نہ کہہ کہ وہ سیاست کریں۔ یہ ان کی صرف محض کیونکہ دیکھو نا فیک کیس ختم ہو رہے ہیں، ان کو وہ رنگ دیا جا رہا ہے۔ الحمدللہ عدلیہ جاگی ہے، آپ کے سامنے جو کچھ اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہوا باقی جوڈیشری کے ساتھ ہو رہا ہے، تو اس کے عدالتیں ڈٹ کی حق کے ساتھ میں ہمارے اوپر من کھڑت ختم ہو رہے ہیں۔ پھر اس کو کہ ہم ان سے اسٹیبلشمنٹ سے یا کسی قسم کی، دیکھو میں پولیٹیکل ورکر ہوں، میں اپنی رائے دے رہا ہوں کہ ہم نے مارے کھائیں، ظلم تشدد کا نشانہ بنا، ہمارے کارکن شہید ہوئے، ہر طرح کا ظلم اور بغیر ہم نے آج کے دن وہ ملک کے لیے کہہ رہے کہ ہمیں اقتدار حصول کی ضرورت بھی نہیں ہے۔ اقتدار تو عوام نے ہمیں دیا ہے، عزت والا اقتدار دیا ہے، اور ہم عوام کے قدموں میں بیٹھ سکتے ہیں، عوام کے ساتھ چل سکتے ہیں، عوام سے مذاکرات ہو سکتے ہیں۔ یہ اللہ تعالیٰ کے بعد سب سے جو طاقتور اور مضبوط ہے وہ پاکستانی قوم ہے، جو انشاءاللہ تعالیٰ وہ جاگ چکی ہے اور عمران خان کے ساتھ کھڑی ہے۔